प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में हम दो इश्यूज़ पर खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत का मौक़िफ़ जानेंगे, जिसमें सबसे पहला इशू खैबर पख्तूनख्वा में पोस्ट और चर्च की काश्त है, जिस पर सीनियर सहाफ़ियों को दी गई ब्रीफिंग में आज DG ISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने ये इंकशाफ किया कि वादी तीरा में 12,000 एकड़ रकबे पर भंग की काश्त की जा रही है, जिसको बाद में फ़रोख्त भी किया जाता है। DG ISPR के मुताबिक तीरा में लगने वाली मनशियात की मंडी को सियासी और इंतज़ामी सपोर्ट हासिल है। दूसरा इशू 4 दिसंबर को होने वाला NFC अवार्ड इजलास है, जिसमें वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी ने भी दावत दिए जाने की शर्त के ऊपर शिरकत की तस्दीक कर दी है, जबकि खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने विफाक से ये मुतालबा कर दिया है कि साबका फाटा अजला का खैबर पख्तूनख्वा में मालियाती इंतज़ाम किया जाए और विफाक की जानिब से इन अजला को ग्रांट देने की बजाय सूबाई हुकूमत को बराह रास्त फंड्स फराहम किए जाए। KP हुकूमत ने इसके अलावा भी 10 के करीब मालियाती मुतालबात किए हैं। इन तमाम इशूज़ के ऊपर बात करने के लिए हमारे साथ खुद हैं वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा के मुआविन ख़ुसूसी बराए इत्तलात शफ़ी जान साहब। अस्सलाम वालेकुम शफ़ी जान साहब। वालेकुम सलाम, बहुत शुक्रिया जी। वेलकम टू द शो। शफ़ी साहब, सबसे पहले तो ये बताइएगा कि जो आज DG ISPR ने खैबर पख्तूनख्वा में 12,000 एकड़ रकबे पर भंग की काश्त का इंकशाफ किया है, तो ये सिलसिला कब से चल रहा है और सूबाई हुकूमत ने इसके खिलाफ क्या इक़दामात किए हैं? देखिए, बिल्कुल जब से सुहेल आफरीदी साहब 8 अक्टूबर से जब नॉमिनेट हुए हैं एज अ वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा के, तो तब से लेके ये जो एक इशू है वो लेके आ जाते हैं। इख्तियार वली साहब खासकर बड़े इसमें पेश हैं। देखिए, इसकी अगर आप पस मंजर में जाएं तो देखें 12,000 एकड़ की आप बात कर रही हैं, ये तो इसकी सरपरस्ती कौन कर रहा है, कौन इससे फायदे हासिल कर रहा है, कि कौन किसके ज़ेरे निगरानी ये हो रहा है, कौन इससे फाइनेंशियली जो प्रॉफिट है या फाइनेंशियल जो फायदा है वो कौन हासिल कर रहा है। मैं आपको दावत देता हूं कि आप अपना कैमरा लेके जाएं, आप अपने रिपोर्टर लेके जाएं, अपनी टीम के साथ वहां पे जाएं और वहां पे ग्राउंड पे आप लोगों से इंटरव्यूज करें और आप उनसे पता करें कि किसके ज़ेरे निगरानी हो रहा है। जब हम इसको खत्म करने जाते हैं तो यही बात मैं ऑन रिकॉर्ड कह रहा हूँ, ये आप मेरी बात कहीं भी कोट कर सकती हैं कि जब हम या सूबाई हुकूमत इसको खत्म करने जाते हैं तो कौन इसको बचाता है, कौन हमारे सामने आता है, कौन हमारा रास्ता रोकता है। तो ये वो सारी बातें हैं जो मैं आपके पास छोड़ के जा रहा हूँ। दूसरी बात जो है वो 12,000 एकड़ की बात तो आपने की, लेकिन इसके साथ साथ जो बलोचिस्तान में 65,000 एकड़ पे जो ओपीएम कैपिटल की एक मजमून शाया हुआ टेलीग्राफ में 65,000 एकड़ की बात जिसमें हो रही है, तो उस पर बात क्यों नहीं करते? वहां पे किसकी हुकूमत है, वहां का राज कौन, वहां पे राज कौन कर रहे हैं? तो ये बहुत सारे सवालात हैं। यकीनन ये सवालात जो हैं ये बलोचिस्तान की जो हुकूमत है उससे उठाने चाहिए। लेकिन मुझे ये बताइएगा कि अभी हम जैसे KP की बात कर रहे हैं, तो इसमें वाज़ेह तौर पर ये भी उनकी जानिब से कहा गया है कि वो जो सारी जो काश्त है और वो जो वहाँ पर बाज़ार एक लगता है, उसके ऊपर जो है वो सियासी और इंतज़ामी सहूलतकारी उस बाज़ार को हासिल है। तो ये सारा सिचुएशन जो है, अगर सहूलतकारी का इल्ज़ाम तो यकीनी तौर पर खैबर पख्तूनख्वा गवर्नमेंट पे लग रहा है। लेकिन जी, ये क्वेश्चन बड़ा सीधा सा है जी। अगर इस काश्त की जो काश्त की ये बात कर रहे हैं, ये इसको कौन मॉनिटर कर रहा है? जो मॉनिटर कर रहा है तो वही ये बाजार भी लगाता है, जो मॉनिटर करता है तो वही इससे फाइनेंशियल बेनिफिट भी हासिल करता है। और जब हम इसको खत्म करने जाते हैं, इसके साथ एक और चीज मैं नैयर साहिबा ऐड करूं कि हमारे सूबाई हुकूमत ने, कैबिनेट ने एक लॉ पास किया कि इसको खत्म किया जाए और यहाँ पे कोई और फसल तैयार की जाए। और खान साहब ने भी ज़फ़रान का कहा था कि ज़फ़रान की काश्त यहाँ पे की जाए। जब हमारी गवर्नमेंट वहां पे गई तो किस इदारे ने उनको वहां से निकलने का कहा, और वहां जो हमारी एक पॉलिसी थी उसकी इम्प्लीमेंटेशन में वो रुकावट बने। तो ये खुद ही इसकी निगरानी करते हैं। जो मेडिसिनल यूज के लिए जो अथॉरिटी बनी थी उसकी भी तो बात की जा रही थी, तो वो क्या उसकी जानिब कोई पेशरफ्त आपको दिखाई दे रही है? देखिए, उस अथॉरिटी की तो बात बिल्कुल हो रही है, लेकिन उस अथॉरिटी के जो पस मंजर में ये लोग जो अपना धंधा कर रहे हैं, जो ये लोग जो अपनी 12,000 एकड़ की ये जो बात कर रहे हैं, तो इसकी निगरानी कौन कर रहा है? ये सवाल आपके पास छोड़ के जा रहा हूँ। आप अपना कैमरा लेके वहाँ के लोकल हम तो सोच रहे थे शफी साहब के हमें आप इस सवाल का जवाब देंगे, आप ये सवाल हमारे पास फिर छोड़े जा रहे हैं। हम तो 2 दिन पहले आपसे मिले हैं, CM साहब से मिले हैं, हम सहाफ़ी, हमारा काम सबसे मिलना है, सबसे सवाल उठाना है। तो शफी साहब वाहिद वजीर आला है जो सहाफियों से मिलता भी है और सहाफियों उससे खुल के बात भी करते हैं। किसी और CM में या किसी और पॉलिटिशियन में इतनी हिम्मत नहीं है।
اچھا نہیں، ہم تو خیر سب سے ملتے ہیں، تو میں آپ کی اس بات کو جو ہے وہ آپ کا موقف سمجھ کے آگے بڑھوں گی. یہ بتائیے گا کہ NFC ایوارڈ اجلاس سے قبل خیبر پختونخوا کی اگر بات کی جائے تو انہوں نے وفاق سے جو 10 سے زیادہ مالیاتی مطالبات کیے ہیں، ان پر آپ کی وفاق سے کیا ایکسپیکٹیشنز ہیں؟ دیکھیں بالکل سہیل آفریدی صاحب جو خیبر پختونخوا کے منتخب وزیر اعلیٰ ہے، وہ بالکل اجلاس ہے 4 دسمبر کو، اگر انویٹیشن ہمیں ملی تو ہم اس میں ضرور شرکت کریں گے. اس میں ہم اپنے صوبے کا مقدمہ رکھیں گے. جو ہمارے NFC کے مد میں جو ہمارے پیسے بنتے ہیں، جو ہمارے جو NHP کے پیسے ہیں، جو NFC کے پیسے ہیں، جو مرجر کے پیسے ہیں، ٹھیک جو ہے. آئل اینڈ گیس کے پیسے ہماری وفاق کے ذمے ہیں، جو لگ بھگ 3000 ارب روپے بنتے ہیں، ہم اس کا کیس لے کے جائیں گے. ہم بھرپور طریقے سے اپنا مقدمہ فیڈرل گورنمنٹ کے سامنے پیش کریں گے، اور ہم اپنے حق کے لیے، اپنے ان جو واجبات ہے اس کے لیے ہر حد تک جائیں گے. ٹھیک ہو گیا. اب تھوڑا سا اس پر بھی روشنی ڈالیے گا شفیع صاحب کہ خیبر پختونخوا صوبہ جو ہے وہ سب سے زیادہ دہشت گردی کا اس کو سامنا رہتا ہے. 70% جو پورے ملک کی، اگر پورے ملک کی دہشت گردی کی بات کی جائے تو اس میں سے 70% جو ہے وہ خیبر پختونخوا ہے. لیکن آج بریفنگ میں بھی یہ بات ہوئی، اور میں اس پہ آپ کا موقف لینا چاہوں گی کہ اس میں یہ کہا گیا کہ PTI جو ہے وہ دہشت گردوں سے مذاکرات کے بیانیے کا پہلے بھی پرچار کرتی رہی ہے، اور اب پھر وہ جو ہے وہ مذاکرات کی بات کر رہی ہے. تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ کیا مذاکرات ممکن ہیں ان کے ساتھ، اور آپ اگر انیشیٹ کرتے ہیں اس کو تو کس طرح سے ہوں گے، آگے بڑھیں گے؟ دیکھیں 2 ہی راستے ہیں، یا مذاکرات ہو یا ملٹری آپریشن. 20 سالوں سے انہوں نے ملٹری آپریشن ہمارے خیبر پختونخوا میں کر رہے ہیں، ابھی بھی جاری ہے. کیا اس سے کوئی ریزلٹ ملا ہے؟ کیا دہشت گردی ختم ہوئی ہے؟ کیا دہشت گرد ختم ہو گئے ہیں؟ کیا خیبر پختونخوا میں امن آ گیا ہے؟ پالیسی شفٹ ہونی چاہیے. دہشت ہمارا ڈے گردوں کے ون سے پاس یہ کچھ سٹانس ٹیبل ہے. پر رکھنے کے لیے ہے کہ جس کے لیے مذاکرات کیے جائیں؟ آپ فرض کریں مذاکرات کرتے ہیں، KP گورنمنٹ مذاکرات کرتی ہے، تو کیا دیکھیں ہم مذاکرات ڈے کریں ون گے؟ سے کیا ہے ہمارے ہم پاس ڈے ان کو ون دینے سے کے لیے، اور ان کے پاس ٹیبل پر رکھنے کے لیے کیا ہے؟ دیکھیں پہلے بھی مذاکرات ہوئے ہیں، ہم یہ بات مانتے ہیں، لیکن مسئلہ جو ہے وہ ایک ٹرسٹ ڈیفیسٹ کا ہے. تو ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہم پہلے ان کے ساتھ مذاکرات کریں. ہم اگر وہ پاکستان کی آئین اور قانون کو مانتے ہیں، نہیں مانتے، تو یہ ساری چیزیں ہیں. اور جو ہمارے یہاں پہ ایک قبائل جرگہ سسٹم ہے، ہم چاہتے ہیں کہ ہم اس کے ذریعے ان سے مذاکرات کریں، کیونکہ وہ سب سے زیادہ سود مند ثابت ہوگا. کیونکہ ان کی جو 20 سالہ پالیسی ہے وہ خیبر پختونخوا کے لیے، خیبر پختونخوا کے لوگوں کے لیے سود مند ثابت نہیں ہوئی. کیا لوگ آپ ہیں، کو کسی ہمارا نے مینڈیٹ پیغام دیا ہے کہ وہ مذاکرات کرنا چاہتے ہیں، یا اپنے تئیں آپ یہ چاہتے ہیں کہ مذاکرات کیے جائیں؟ بالکل. ہم خیبر پختونخوا کی حکومت نے ایک امن جرگہ منعقد کرایا ہے، اس امن جرگے میں بھی یہ مذاکرات کی بات ہوئی، اور ہم انیشیٹ کرنا چاہتے ہیں کہ ہم انیشیٹ کرنا چاہتے ہیں، ان کے ساتھ بیٹھنا چاہتے ہیں، ٹیبل ٹاک کرنا چاہتے ہیں، اور ٹیبل ٹاک کی واحد راستہ ہے. بہت شکریہ آپ کا شفیع جان صاحب کہ وہ ٹیبل ٹاک کرنا چاہتے ہیں، لیکن دوسری طرف اسٹیٹ کی پالیسی جو ہے وہ بالکل کلیئر ہے کہ وہ جو دہشت گردی کر رہے ہیں، وہ جو پاکستان کے بچوں کو جو ہے وہ شہید کر رہے ہیں، پاکستان کی مسلح افواج کو شہید کر رہے ہیں، ان کے ساتھ جو ہے وہ کسی صورت مذاکرات نہیں ہوں گے. تو ایک ڈیڈ لاک سی صورتحال ہے